नंबर 4, मौके की कुव्वत का तज्जिया करने की सलाहियत। अपने सफर के दौरान आपको बहुत से तजुर्बात से इत्तफाकन सामना होगा। इनमें से कुछ वाज़े और बराह रास्त कामयाबी के मौके होंगे, जबकि कुछ में कामयाबी के लिए मौजू मौका बनने की सलाहियत होगी। पहले वाले आप पर आया होंगे, जबकि बाद वाले पहचानने मुश्किल होंगे। आपको अपने आप में आने वाले मुख्तलिफ मौके का तज्जिया करने की सलाहियत पैदा करने की ज़रूरत है। इनका तज्जिया करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि सिर्फ इस वक्त जब आप सही मौके को पहचान लेते हैं, तभी आप इसका सही तरीके से फ़ायदा उठा सकते हैं। हो सकता है कि आपको मौके की पूरी पोटेंशियल का इल्म ना हो। शायद आपको 20,000 से ज़्यादा नए फ्रीलांसर्स के ग्रुप को फ्रीलांसिंग नेक नियति से बिला मुआवजा सिखाने की पेशकश की गई हो। आप ये काम करना तो चाहते हैं, लेकिन आप इस बारे में फिक्रमंद हैं कि इसमें कितना वक्त लगेगा। ताहम अगर आप इस मौके का तदब्बुर से तज्जिया करेंगे, तो आपको एहसास होगा कि इतनी बड़ी कम्युनिटी के सामने आने से आपके पैरोकार मदाहों की तादाद में इजाफा होगा। आपको इस बात की मशक करने में मदद मिलेगी जो आप पहले से जानते हैं। आप अपनी महारत को मजीद निखारेंगे और मजीद क्लाइंट भी आपकी जानिब राग़िब होंगे। मौके का तज्जिया करते वक्त इनके दायरा कार को जहन में रखें। क्या ये ऐसी चीज है जो बड़े नफे का सबब बन सकती है, लेकिन मुख्तसर मुद्दत के लिए है, या ये ऐसी चीज है जो अभी ज्यादा उम्मीद अफजा नजर नहीं आती है, लेकिन तवील अरसे में बहुत फायदेमंद बन सकती है। बाज़-औक़ात आपको कलील मुद्दती मौके से इस्तिफ़ादा करने की जरूरत होती है, चाहे ये आर्जी ही क्यों ना हो, क्योंकि इसमें आपको एक अच्छा जंप स्टार्ट देने का इम्कान होता है। दूसरी तरफ कुछ कलील मुद्दती मौके सिर्फ दिलकश नजर आते हैं, लेकिन हकीकत में नतीजा खेज नहीं होते। यही बात तवील मुद्दती मौके के लिए भी दुरुस्त है। मौके की पोटेंशियल का अंदाजा लगाने में अपना वक्त सर्फ करें। एक बार फिर याद दहानी करवा दूं, एक कोच आपके साथ यह तशखीस करने में मददगार साबित होगा। नंबर 5, सड़क पर रहना। ऐन मुमकिन है कि आप सोच रहे हो कि सड़क पर रहना या दूसरे अल्फाज में अपने मुंतखब करदा रास्ते पर कायम रहना किस तरह एक बूस्टर है। सबसे पहले ये बात समझ लेते हैं कि सड़क पर रहने का हकीकी मायने क्या है। जब आप किसी भी हदफ का ताक़ुब शुरू करते हैं, तो इम्कान होता है कि आपको कुछ रुकावटें, कुछ मुख्तसर और आसान राहें, कुछ मोड़, कुछ चकरदार रास्ते और कुछ बंद रास्ते या पूरा घुमाकर समत बदल देने वाले रास्तों का सामना करना पड़ेगा। अक्सर औकात यह होता है कि हम रुकावटें आने की सूरत में मायूसी महसूस करते हैं। हमें लगता है कि बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं है और हमारा रास्ता मसदूद है, लिहाजा हम हार मानने का सोचने लगते हैं। जब हम मुख्तसर रास्ते और मुतबादिल मोड़ देखते हैं,
تو ہم ان کا انتخاب کرنے کے لیے لپکتے ہیں، کیونکہ وہ ایک آسان انتخاب لگتے ہیں، بجائے اس کے کہ آپ جس سڑک پر سفر کر رہے ہیں اس پر اپنی توجہ مرکوز رکھیں۔ آپ ان مختصر راستوں کو آسان متبادل سمجھ کر ان کی جانب راغب ہو جاتے ہیں، لیکن یہ شارٹ کٹ اکثر گمراہ کن ہوتے ہیں۔ شارٹ کٹ عام طور پر اصل راستے سے آپ کا رخ موڑ دیتے ہیں اور آپ اپنے راستے سے منحرف ہو جاتے ہیں۔ سڑک پر رہنے کا مطلب ہے کہ آپ اس راستے پر قائم رہیں جہاں سے آپ نے سفر کا آغاز کیا تھا۔ ہار ماننے، امید کھونے، ادھورا چھوڑنے اور مایوسی محسوس کرنے کے بجائے آپ منتخب کردہ سڑک پر آگے بڑھتے جائیں۔ تاہم یہ بہت ضروری ہے کہ آپ بدلتی صورتحال، راہ میں پیش آنے والے مسائل کا بر وقت تجزیہ کریں اور اس راستے پر قائم رہیں جو آپ نے چنا ہے، چاہے وہ طویل اور رکاوٹوں سے بھرپور ہو۔ اگر آپ کے پاس راستے کی سمجھ ہے تو یہ آپ کو منزل مقصود تک لے جائے گا، لہذا شروع میں صحیح راستہ چننا آپ کی کامیابی کے لیے اہم ہے۔ اگر آپ کو اپنی منزل مقصود کے بارے میں واضح سمجھ ہے اور اس کے مطابق راستے کا انتخاب کر چکے ہیں تو آپ کو ضرور اس پر قائم رہنا چاہیے۔ یہ طویل اور مشکل ہو سکتا ہے، اس میں موڑ بھی آ سکتے ہیں، لیکن یہ آپ کو آپ کے حسب خواہش مطلوبہ ہدف تک لے جائے گا۔ اس لمحے آپ اس ہدف کا تصور کریں جسے آپ حاصل کرنا چاہتے ہیں، اور پھر اس راستے کے بارے میں سوچیں جو آپ اختیار کرنا چاہتے ہیں۔ کیا آپ کو کوئی جواب ملتا ہے کہ آپ کو کون سی سڑک کا انتخاب کرنا چاہیے؟ کیا یہ جواب واضح ہے یا دھندلا؟ اپنے دریافت کیے گئے نتائج کو تحریر کریں اور ان پر غور کرتے جائیں جب تک کہ آپ کو ایک واضح راستہ نظر نہ آئے جس پر آپ قائم رہ کر طویل سفر کے لیے تیار رہ سکتے ہیں۔ نمبر 6، ایک پر توجہ مرکوز رکھیں۔ بیک وقت بہت سارے کام کرنے کی کوشش کرنے کے بجائے ایک وقت میں ایک چیز پر توجہ مرکوز کرنے کی صلاحیت ہونا ایک بہت بڑا تحفہ ہے۔ کچھ لوگوں میں قدرتی طور پر یہ صلاحیت ہوتی ہے، جبکہ دوسروں کو اس خاص عادت کو اپنانے کے لیے بطور خاص کوشش کرنی پڑتی ہے۔ یہ رفتار کو بڑھانے والی ایک اہم صلاحیت ہے، کیونکہ آپ کی توجہ اس بات کا تعین کرتی ہے کہ آپ کیا کرتے ہیں اور آپ کیا بنتے ہیں۔ منقسم توجہ کے ساتھ آپ کسی بھی کام کو اپنی 100% کوشش کے ساتھ کرنے کے قابل نہیں ہوتے۔ قدرتی طور پر اگر آپ ایک وقت میں 5 کاموں پر 20% مرتکز توجہ، دھیان اور توانائی کے ساتھ کام کر رہے ہیں تو نتائج بھی 10 سے 20% کے لگ بھگ ہوں گے، بعض اوقات اس سے بھی کم، کیونکہ آپ کی توانائی بہت جلد خرچ ہو جائے گی۔ کسی کام پر صرف 20% مرتکز توجہ دے کر آپ 100% تو دور کی بات 50% نتائج کی بھی توقع نہیں رکھ سکتے۔ اب تصور کریں کہ اگر آپ اپنی مکمل 100% غیر منقسم توجہ
अपने करने वाले कामों की फहरिस्त में से सबसे अहम काम पर देते हैं, तो मंजरनामा कैसे बदल जाएगा? जाहिर है कि नताइज बहुत कम नहीं होंगे, क्योंकि आप इस पर पूरी तवज्जो मरकूज कर रहे हैं। आप जितनी ज्यादा तवज्जो मरकूज करेंगे, उतना ही आपकी गलतियों का इम्कान कम होगा, और सबसे बढ़कर ये कि आपकी कामयाबी के चांसेस भी ज्यादा रोशन होंगे। इस तरह रोड मैप पर अमल करते हुए एक चीज पर तवज्जो मरकूज करना आपकी तरक्की की रफ्तार को बढ़ाता है। जब आप अपने रोड मैप का सफर शुरू करते हैं, तो आपको एक वक्त में एक रास्ते पर तवज्जो मरकूज करने की जरूरत होती है। अक्सर लोग आगाज में एक रास्ता चुनते हैं और फिर कई चीजें शुरू कर लेते हैं। मिसाल के तौर पर, आप एक एजेंसी शुरू करते हैं, लेकिन आप अपनी ब्रांडिंग, फ्रीलांसिंग भी शुरू करते हैं। ये सब आपस में रब्त रखते हैं। लेकिन जब आप मुतअद्दिद चीजों पर तवज्जो मरकूज करते हैं, तो आपकी तवानाई तकसीम हो जाती है और आप एक हदफ पर तवज्जो मरकूज रखने और इसे हासिल करने से कासिर रहते हैं। अब आपको यह सोचने की जरूरत है कि क्या आप अभी इस वक्त किसी एक चीज पर तवज्जो मरकूज कर रहे हैं? यह कुछ भी हो सकता है। आपका काम, आपका इजाफी काम या कुछ और। अगर जवाब नफी में है, तो आपको इस तकसीम शुदा तवज्जो के असल सबब पर गौर करने की जरूरत है। आपकी तवज्जो इतनी बटी हुई क्यों है? इस मामले पर गौर करते रहें, यहां तक कि आप असल वजह तक पहुंच जाएं और ये मालूम कर लें कि आपको क्या बात परेशान कर रही है। एक बार जब आपके पास जवाब या जवाबात यकजा हो जाएंगे, तो आपको अंदाजा हो जाएगा कि आपकी तवज्जो किस तरह मुंतशिर हो गई है। इस मौके पर आप जिस हदफ को हासिल करना चाहते हैं, इसके बारे में सोचें, इसे जहन में रखें और अपने आप को बताएं कि आप सिर्फ और सिर्फ इसी एक हदफ पर तवज्जो मरकूज रखेंगे। ये अमल रोजाना करें और आहिस्ता आहिस्ता एक चीज पर तवज्जो मरकूज रखना आपके लिए आसान हो जाएगा। तवज्जो वाज़ेह सोच से हासिल होती है। नंबर 7, मुश्किल की सतह। आपका काम कितना दुश्वार है? सयाने कहते हैं, बड़े ख्वाब देखें, क्योंकि जब आप बड़े ख्वाब देखते हैं, तभी आप इन ख्वाबों को हकीकत बनाने के लिए काम करने के काबिल होते हैं। जब हदफ और रास्ते का इंतखाब करने की बात आती है, तो आपको इसकी दुश्वारी की सतह का तज्जिया करने की जरूरत पेश आती है। हर मकसद की दुश्वारी की सतह मुख्तलिफ होती है और हो सकता है कि आप हमेशा इस सतह की मुनासबत से ढलने के लिए मतलूबा काबिलियत ना रखते हों। एक मिसाल से इस बात को वाज़ेह किया जा सकता है। 1 मिनट के लिए सोचें कि आप फिल वक्त ऑनलाइन डिजिटल मार्केटिंग करते हैं। आप अपने आप को महज एक मार्केटिंग कोच के तौर पर मुतारिफ करवा रहे हैं, जो ऑनलाइन डिजिटल मार्केटिंग की कोचिंग के मैदान में कदम जमाने का ख्वाह है। आप एक ऐसे मरहले पर हैं जहां आप अभी अपने नए मंसूबे के साथ शुरुआत कर रहे हैं। अगर आप किसी मौजूदा ऑनलाइन मार्केटिंग कंपनी को खरीदना चाहते हैं, तो ऐसा करना
آپ کے لیے انتہائی مشکل اور تقریباً ناممکن ہوگا۔ اس مخصوص راستے کی مشکل کی سطح آپ کے لیے بہت زیادہ ہوگی۔ شاید 1 سے 100 کے پیمانے پر 90، جس میں 100 سب سے زیادہ اور 1 سب سے کم ہے۔ آپ کے پاس یہ مقام حاصل کرنے کے لیے شاید درکار سرمایہ کاری نہیں ہوگی۔ ایک بڑی ٹیم کو منظم کرنے کے لیے قائدانہ صلاحیتوں کی بھی کمی ہوگی، اور ہو سکتا ہے کہ آپ اس میدان میں ابھی اتنے کامیاب نہ ہوئے ہوں کہ دوسری کمپنی کو خود پر اعتماد کرنے کے لیے قائل کر سکیں۔ اگر آپ کو حسب خواہش مقام نہیں ملتا ہے تو آپ کے مایوس ہو جانے اور اپنے ہدف کو مکمل طور پر چھوڑ دینے کا بھی امکان ہے۔ یہاں اس بات کی وضاحت ہوتی ہے کہ زیادہ تر لوگ اپنے اہداف کو درمیان میں چھوڑ دیتے ہیں کیونکہ وہ دشواری کی اس سطح کا انتخاب کرتے ہیں جس کے لیے وہ ابھی تیار نہیں ہے۔ اپنے آپ کو چیلنج کرنا اچھا ہے، لیکن سفر میں بہت جلد بہت زیادہ چیلنجز انتہائی تھکا دینے والے اور خوفناک ہوتے ہیں۔ لہذا ہمیشہ دشواری کی اس سطح کا انتخاب کریں جس کے ساتھ ہم آہنگ ہونا آپ کے لیے آسان ہو۔ جیسے جیسے آپ ترقی کا سفر طے کرتے جاتے ہیں، آپ دشواری کی سطح کو بڑھا سکتے ہیں۔ اگرچہ یہ ضروری ہے کہ بہت کٹھن سطح کا انتخاب نہ کیا جائے، لیکن یہ بھی اتنا ہی اہم ہے کہ بہت زیادہ آسانی کا شکار نہ ہو جائیں۔ آپ بہت آسان پسند ہو جاتے ہیں تو آپ پرسکون ہو جاتے ہیں، اور ایک بار جب آپ اپنے کمفرٹ زون میں داخل ہو جاتے ہیں تو آپ کی ترقی فوری طور پر رک جاتی ہے۔ پھر کیا کیا جائے؟ اعتدال سے دشوار سطح کا انتخاب کریں تاکہ آپ نہ تو بہت پرسکون اور آسان ہوں اور نہ ہی زیادہ خوف زدہ ہوں۔ آپ اس وقت جس راستے پر ہیں یا جس راستے کو آپ چننا چاہتے ہیں اس پر غور کرتے ہوئے اس کی دشواری کی سطح کا اندازہ لگائیں۔ کیا یہ آپ کے لیے قابل عمل ہے، یا یہ بہت آسان ہے، یا شاید بہت مشکل؟ کیا آپ یہ کر سکتے ہیں، یا آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے لیے اس میدان میں اترنا بہت ڈراؤنا خواب ہے؟